वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने भारतीय जारियत का मुंह तोड़ जवाब देने और ऑपरेशन बुनियान मरसूस की कामयाबी पर आज मुल्क भर में यौम तशक्कुर मनाने का ऐलान कर दिया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा, यह दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के हुज़ूर सजदा शुक्र बजा लाने, अफ़वाज पाकिस्तान की बेमिसाल बहादुरी को खिराज तस्लीम पेश करने और पूरी कौम के हौसले और वहदत को सराहने के लिए मनाया जाएगा। उन्होंने कहा कि ऑपरेशन बुनियान मरसूस ने दुश्मन की जारियत को मुअस्सर और भरपूर जवाब दिया और पाकिस्तान ने हर महाज पर बरतरी साबित की। हम इस कामयाबी पर अल्लाह ताला के शुक्रगुजार हैं जिसने हमें सुरखरू किया। शहबाज शरीफ ने कहा कि कौम बिलखसूस उलमाए कराम आज पूरे मुल्क में इज्तिमाई दुआएं करवाएं और नवाफिल का एहतमाम करें, अल्लाह ताला का शुक्र अदा करें। हमारे जरी जवानों ने भारत को चंद घंटों में ऐसा सबक सिखाया कि दुनिया याद रखेगी। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का कौम से खिताब, कहा, पूरी कौम अफवाज पाकिस्तान के साथ सीसा पिलाई हुई दीवार बनकर खड़ी है। दुश्मन के राफेल हमारे शाहीनों के निशाने पर आकर फेल हो गए। हमने जिम्मेदार रियासत के तौर पर खित्ते में जंग का मुस्बत जवाब दिया और कामिल यकीन है जम्मू और कश्मीर समेत तमाम हल तलब मसाइल के हल के लिए पुरअमन मुज़ाकरात का रास्ता अपनाया जाएगा। जनरल सैयद आसिम मुनीर की दानिशमंदाना और दिल-ए-रेना क़यादत में ये अजीम मार्का सर हुआ। हम पर बिला जवाज़ जंग मुसल्लत की गई। भारत के इल्ज़ामात पर तहम्मुल और बर्दाश्त का मुज़ाहिरा किया। भारत ने शहरी आबादी को निशाना बनाकर हमारे सबर का इम्तिहान लिया और दुश्मन की जारियत का अफ़वाज पाकिस्तान ने भरपूर जवाब दिया। पाकिस्तान ने मुख्तलिफ और गैर जानिबदाराना तहकीकात की पेशकश की और भारत ने पाकिस्तान की हुर्मत को पामाल करते हुए नाकाम कोशिश की। भारत के एयर बेसेस देखते ही देखते खंडरात बन गए। पाकिस्तान को उसूल की बुनियाद पर फतेह हासिल हुई है। लम्हा शुक्र है जिसमें कौम ने अफवाज पाकिस्तान पर मोहब्बत के फूल बरसाए और चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ जनरल ज़हीर बाबर और उनके जवानों को शाबाश देता हूँ। अफवाज पाकिस्तान ने कौम का सर फ़ख्र से बुलंद कर दिया। हर शहीद की माँ को सलाम अकीदत पेश करता हूँ। वज़ीर-ए-आज़म ने अमरीकी सदर ट्रंप, सऊदी अरब, UAE, तुर्किया, कतर, बरतानिया और दीगर दोस्त ममालिक के किरदार को सराहा। पाकिस्तान और भारत के दरमियान 12 मई के दोपहर तक सीज़ फायर पर इत्तफाक हुआ। तर्जुमान दफ्तर ख़ारजा कहते हैं कि पाकिस्तान ने खित्ते के अमन और इस्तेहकाम की खातिर सीज़ फायर कबूल किया। 7 मई से भारत ने पाकिस्तान की नौ खुद मुख्तारी की मुसलसल खिलाफ वर्जियाँ की। भारतीय ड्रोन और मिसाइल हमलों से सिक्योरिटी माहौल मज़ीद गैर मुस्तहकम हुआ। 9 और 10 मई की दरमियानी रात भारतीय मिसाइल हमलों में PAF बेसेस और एयरपोर्ट्स निशाना बनाए गए। पाकिस्तान ने अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर के आर्टिकल 51 के तहत दिफा का हक़ इस्तेमाल किया। पाकिस्तान ने अपनी सरजमीन और अवाम के तहफ़्फ़ुज़ के लिए इक़दाम किए। पाकिस्तान ने कामयाबी से दिफा करके भारतीय अज़ाइम नाकाम बनाए। भारत का खित्ते में नया मामूल कायम करने का ख्वाब चिकनाचूर। पाकिस्तान भारत को खित्ते में बालादस्ती कायम करने की इजाज़त नहीं देगा और भारतीय इक़दामात बैनुल-अक़वामी क़वानीन और अक़वाम मुत्तहिदा चार्टर की खिलाफ वर्जियाँ हैं। भारत की जंगी जनूनियत के लिए संगीन खतरा। पाकिस्तान ने भारत का गुरूर खाक में मिला दिया। बुनियान मरसूस ने ऑपरेशन सिंदूर को मुकम्मल तौर पर शिकस्त दे दी। पाकिस्तान की बड़ी फतेह। एक ही जवाबी हमले के बाद भारत ने घुटने टेक दिए। अमरीकी सदर ने दोनों ममालिक के दरमियान जंग बंदी का ऐलान किया। डोनाल्ड ट्रंप ने कहा, दोनों ममालिक अमरीका की सालसी पर फौरी जंग बंदी पर आमादा हो जाएं। अमरीका ने रात भर मुज़ाकरात के बाद दोनों ममालिक को रज़ाकराना तौर पर रजामंद कर लिया। पाकिस्तान और भारत ने होशमंदी और दानिशमंदी का मुज़ाहिरा किया। जहानत और तदब्बुर से काम लेने पर दोनों ममालिक को मुबारकबाद देता हूँ। फैसले पर दोनों ममालिक की क़यादत मुबारकबाद की मुस्तहिक़ है। दोनों ममालिक का मशकूर हूँ। अमरीकी वज़ीर ख़ारजा मार्को रूबियो ने कहा, जेरी वेंस के साथ दोनों ममालिक के वज़ीर-ए-आज़म से राब्ते में रहे और आइंदा मुज़ाकरात में तमाम मसाइल पर बातचीत होगी। आर्मी चीफ जनरल सैयद आसिम मुनीर और कौमी सलामती के मुशीरों से भी राब्ता रहा और दोनों ममालिक ने न्यूट्रल मकाम पर बातचीत के लिए आमादगी का इजहार किया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और इसी के साथ ही भारतीय वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी का अमन का इंतखाब काबिल तारीफ़ है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने कहा कि पाकिस्तान भारत से सिंध-तास मुआहदे और मसला कश्मीर पर बात होगी। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ कहते हैं कि भारत की मुलाकात का गुरूर खाक में मिल गया। हमारी कामयाबी को पूरी दुनिया तस्लीम कर रही है। भारत पाकिस्तान से इस जवाब की तवक्को नहीं कर रहा था। भारत को जो खुशफहमी हो गई थी अब ज़रूर उस पर नज़रसानी करेंगे। भारत का ख्याल था कि पाकिस्तान को रगड़ा देकर अपनी शराइत पर लाएगा।
پہلگام واقعے پر بھارت کی ساکھ پر سوال آ چکا. دنیا کہہ رہی ہے بھارت کی ملٹری اسیسمنٹ ناکام ہو گئی. پاکستان بھارت کشیدگی کے دوران ترکی، آذربائیجان اور چین نے کھل کر پاکستان کی حمایت کی. UAE، سعودی عرب کی طرح کی ہمدردی ہمارے پاکستان کے ساتھ تھی. پاکستان کی عالمی سفارتی کوششوں کو موقع دینے کی خواہش کو کمزوری سمجھنا بھارت کو لے ڈوبا. غیر متوقع اور سخت جواب نے صلح پر مجبور کیا. CNN کے مطابق پاکستان نے تحمل کا مظاہرہ کرتے ہوئے بھارت کو ابتدائی حملوں کا جواب دینے سے بھی گریز کیا اور سفارتکاری کو موقع دیا. پاکستان نے بھارت کے 2 رافیل طیارے گرائے، خاتون پائلٹ کو بھی گرفتار کیا. الجزیرہ ٹی وی کا دعویٰ. الجزیرہ کے مطابق بھارتی خاتون جنگجو پائلٹ کو پاکستان میں دراندازی کے دوران گرفتار کیا گیا. یہ پائلٹ بھارتی فضائیہ کی رکن اور پاکستان میں داخل ہوتے وقت پکڑی گئی. افواج پاکستان کا فیصلہ کنوار بھارت کو زمین سے آسمان تک ہلا کر رکھ دیا. شاہینوں نے انڈین ملٹری سیٹلائٹ کو جیم کر دیا. ایئر فیلڈ اڑا دی گئی. سائبر اٹیک کے ذریعے بھارت کے 70% بجلی کے گریڈز کو ناکارہ بنا دیا گیا، جس کے باعث ہندوستان میں اندھیرا چھا گیا. ہندوستان ایروناٹکس لمیٹڈ، بارڈر سیکورٹی فورسز، یونیک آئیڈینٹیفیکیشن اتھارٹی آف انڈیا کا ڈیٹا لیک کر دیا گیا. ڈیٹا لیک سائٹس میں انڈین ایئر فورس، مہاراشٹرا الیکشن کمیشن اور دیگر شامل 2500 سے زائد سرویلنس کیمرے بھی ہیک کر لیے گئے. بھارتی جارحیت کے خلاف پاکستان کے ملک پر فتح بے ملک بھر میں جشن اور پاک فوج کو خراج تحسین. پھول نچھاور پاکستان کی کامیاب دفاعی حکمت عملی اور مؤثر جواب پر ملک بھر میں عوام سڑکوں پر نکل آئے. لاہور، کراچی، اسلام آباد، ملتان، فیصل آباد، حیدرآباد، پشاور اور کوئٹہ سمیت ملک کے مختلف شہروں میں ریلیوں کا انعقاد. پاکستان اور بھارت کے وزرائے خارجہ کی جنگ بندی کی تصدیق. نائب وزیر اعظم و وزیر خارجہ اسحاق ڈار نے کہا کہ پاکستان اور بھارت نے فوری طور پر جنگ بندی پر اتفاق کیا ہے. پاکستان نے ہمیشہ خطے میں امن اور سلامتی کے لیے کوشش کی ہے. پاکستان نے امن کی کاوشوں میں اپنی خود مختاری اور علاقائی سالمیت پر کبھی سمجھوتا نہیں کیا. بھارتی وزیر خارجہ جے شنکر کی جنگ بندی کی تصدیق. کہا پاکستان اور بھارت کی فوجی کارروائیاں اور فائرنگ روکنے پر رضامند ہو گئے. اور بھارتی سیکرٹری خارجہ نے کہا دونوں طرف سے فائرنگ کا تبادلہ فوری طور پر روکا جا رہا ہے. پاکستان بھارت DGMOs 12 مئی کو بات چیت کریں گے. چین، سعودی عرب، ترکیہ، برطانیہ، یورپی یونین اور G7 ممالک سمیت دنیا بھر کا پاکستان اور بھارت کے درمیان جنگ بندی کا خیر مقدم. مذاکرات کے ذریعے تنازعات حل کرنے پر زور. برطانوی وزیر خارجہ نے کہا کہ پاکستان اور بھارت کے درمیان کشیدگی میں کمی ہر کسی کے مفاد میں ہے. اور کینیڈا، فرانس، جرمنی، اٹلی اور جاپان کا بھی خیر مقدم. کہا دونوں ممالک کو جنگ بندی کا احترام کرنا ہوگا. سعودی عرب کا بھی سیز فائر معاہدے کا خیر مقدم. سعودی عرب وزیر خارجہ نے کشیدگی میں کمی کو خوش آئند قرار دیا. چینی ترجمان دفتر خارجہ نے بھی جنگ بندی کا خیر مقدم کرتے ہوئے پاکستان کے تحمل اور ذمہ دارانہ رویے کی تعریف کرتے ہوئے پاکستان کی خود مختاری اور علاقائی سالمیت کی بھرپور حمایت کا اعادہ کیا. اللہ رب العزت کا شکر ہے کہ اس نے پاکستان کو سربلند کیا. نون لیگ کے قائد نواز شریف کا پاک بھارت جنگ بندی پر رد عمل. کہا پاکستان امن پسند ملک اور امن کو ترجیح دیتا ہے مگر اپنا دفاع کرنا بھی جانتا ہے. وزیر اعظم، آرمی چیف، ایئر چیف اور افواج پاکستان کو شاباش اور مبارکباد پیش کی. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے کہا کہ پاکستان کا جواب تاریخ میں سنہری حروف سے لکھا جائے گا. وزیر اعظم، افواج پاکستان اور نواز شریف نے قوم کا سر فخر سے بلند کر دیا اور پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر. پاکستان محفوظ اور محب وطن ہاتھوں میں ہے. ہم کمزور نہیں، صرف امن کے خلاف خاموش تھے اور پاکستانی عوام بہادری سے جواب دینے پر افواج پاکستان کو سلام پیش کرتے ہیں. بھارتی میڈیا کے جھوٹ کا پردہ چاک. پاکستانی میڈیا نے سچ پر روک بیان کی.